आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं मोहम्मद अम्मार। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज मुल्क में कोविड की सूरत-ए-हाल और मुतल्लिका पहलुओं का जायजा लेंगे। आलमी सेहत तंजीम WHO ने चीन में कोरोना वायरस की सूरत-ए-हाल पर तशवीश का इजहार किया है। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में भारत चीन मामले पर शोरगुल हुआ। लोकसभा की कार्रवाई दिन में 2 बजे तक के लिए मुलतवी की गई है। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल ने म्यांमार के बारे में एक करारदाद मंजूर की है, जिसमें वहां की फौजी सरकार पर जोर दिया गया है कि वो आंग सान सूची समेत तमाम सियासी कैदियों को रिहा करे। और क्रिकेट में भारत और बांग्लादेश के दरमियान दूसरा और आखिरी टेस्ट मैच ढाका में खेला जा रहा है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी मुल्क में कोविड सूरत-ए-हाल और मुतल्लिका पहलुओं का जायजा लेने के लिए आज आला सतह की मीटिंग कर रहे हैं। चीन, जापान, जनूबी कोरिया, फ्रांस और अमरीका में कोविड-19 मामलात में हालिया इजाफे के मद्देनजर ये मीटिंग तलब की गई है। इधर सेहत और खानदानी बहबूद के वजीर डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कल मुल्क में कोविड-19 सूरत-ए-हाल के बारे में आला सतह की मीटिंग की सदारत की। उन्होंने ये बात दोहराई कि कोविड अभी खत्म नहीं हुआ है और मुतल्लिका हुक्काम को ये हिदायत दी कि वो पूरी तरह तैयार और मुस्तैद रहें और निगरानी के निजाम को मुस्तहकम बनाएं। डॉक्टर मांडविया ने लोगों से भी जोर देकर कहा है कि वो कोविड के ताल्लुक से एहतियाती इक़दामात पर अमल करते रहें और कोरोना वायरस से बचाव के टीके लगवाएं। मीटिंग में इस बात की जानकारी दी गई कि चीन में कोविड इन्फेक्शन में बड़े पैमाने पर उछाल के पीछे ओमिक्रॉन का तेजी के साथ फैलने वाला वायरस है। सेहत की आलमी तंजीम WHO ने चीन में कोविड-19 की मौजूदा सूरत-ए-हाल पर तशवीश का इजहार किया है। वहां कोविड मामलात में इजाफा देखने में आ रहा है। हफ्तेवार न्यूज कॉन्फ्रेंस में WHO के डायरेक्टर जनरल टेड्रोस अधानोम घेब्रेयेसुस ने कहा है कि सूरत-ए-हाल के खतरे का जामे जायजा लेने की खातिर आलमी सेहत तंजीम को दीगर बातों के अलावा बीमारी की शिद्दत और मरीजों को अस्पताल में दाखिल किए जाने से मुताल्लिक मजीद मालूमात की जरूरत है। उन्होंने फिर से चीन पर इस बात के लिए जोर दिया कि वो आदाद-ओ-शुमार दस्तयाब कराए, जिसकी दरखास्त आलमी सेहत तंजीम ने की है, ताकि इस बात को बेहतर तौर पर समझा जा सके कि कोविड-19 आलमी वबा की शुरुआत कैसे हुई। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में भारत चीन सरहदी मामले पर हंगामा आराई का सिलसिला आज भी जारी है। अपोजिशन पार्टियां इस मामले पर बहस के लिए अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं। अलबत्ता सरकार ने ये कहते हुए ऐसा करने से इनकार कर दिया है कि सभी मामलात पर वजाहत करते हुए पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में पहले ही बयान दिया जा चुका है। आज कार्रवाई पहली बार मुलतवी होने के बाद जब दिन में 12 बजे लोकसभा की कार्रवाई शुरू हुई तो कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, DMK और दीगर पार्टियों के अरकान फिर से नारेबाजी करने लगे। पार्लिमानी उमूर के वजीर प्रहलाद जोशी ने कहा कि ये एक बहुत हसास मामला है और इस तरह के मामलात पर कांग्रेस के दौरे हुकूमत में भी तफसीली बहस कभी नहीं हुई। उन्होंने अरकान पर जोर दिया कि वो ऐवान का कामकाज होने दें, लेकिन मुश्तइल अरकान एहतजाज करते रहे और ऐवान की कार्रवाई दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई। इससे पहले सुबह को जब ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई तो कांग्रेस और दीगर अपोजिशन पार्टियों के अरकान नारे लगाते हुए ऐवान के वसत में आ गए। राज्यसभा के साबिक मेंबर डॉक्टर मस्तान का आज चेन्नई में हरकत कल्ब बंद होने से इंतकाल हो गया। वो 66 साल के थे। डॉक्टर मस्तान को ऑल इंडिया अन्ना DMK पार्टी की तरफ से 1995 से लेकर 2001 तक राज्यसभा के लिए नामजद किया गया। बाद में वो DMK पार्टी में शामिल हो गए और पार्टी की अक़लियतों की शाख में सरगर्म रहे। कॉमर्स और सनत के वजीर पीयूष गोयल ने कल नई दिल्ली में मुश्तरका खिदमात मराकज़ CSC और महकमे डाक के इंडिया पोस्ट के जरिए गवर्नमेंट ई-मार्केट प्लेस GEM खिदमात का आगाज किया। इंडिया पोस्ट और मुश्तरका खिदमात मराकज़ CSC का गवर्नमेंट ई-मार्केट प्लेस के साथ इत्तेहाद आखिरी सिरे के खरीदारों, फरोख्त कुनिंदगान और खिदमात फराहम करने वालों के लिए निहायत मुफीद साबित होगा। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए जनाब गोयल ने कहा कि गवर्नमेंट ई-मार्केट प्लेस ने खरीदारी के अमल में बड़े पैमाने पर तब्दीली लाकर नीज सरकारी खरीदारी के अमल में इंतहाई जरूरी शफाफियत लाकर मुल्क में बंदोबस्त के तरीक़ेकार में बड़ी तब्दीली लेकर आई है।
انہوں نے کہا کہ پورٹل پر موجود فروخت کنندگان اور خریدار بھارت کو بدعنوانی سے پاک ملک بنانے کے لیے بے حد اہم ہیں۔ جناب گوئل نے کہا کہ حکومت بدعنوانی سے پاک اور شفاف نظام بنانے کے لیے انتھک کام کر رہی ہے اور گورنمنٹ ای مارکیٹ پلیس اس کا واضح ثبوت ہے۔ وزیر موصوف نے اس موقع پر گورنمنٹ ای مارکیٹ پلیس سیلر سمواد کتابچہ کا بھی اجرا کیا۔ یہ کتابچہ فروخت کنندگان اور خدمات فراہم کرنے والوں کے جی ایم پورٹل پر ان کے تجربات کا ایک مجموعہ ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے 74 سال میں پہلی مرتبہ میانمار کے بارے میں ایک قرارداد منظور کی ہے جس میں تشدد ختم کیے جانے کا مطالبہ کیا گیا ہے اور میانمار کی فوجی حکومت پر زور دیا گیا ہے کہ بے دخل کی گئی رہنما آنگ سان سوچی سمیت سبھی سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے۔ تقریباً 2 سال پہلے وہاں کی فوج نے 77 سالہ سوچی کی سرکار کو بے دخل کر دیا تھا اور اختلاف رائے رکھنے والے افراد کے خلاف پرتشدد کارروائی کی تھی۔ اس وقت سے محترمہ سوچی قید میں ہیں۔ 15 ارکان پر مشتمل سلامتی کونسل میں طویل عرصے سے اس بارے میں اختلاف رائے رہا ہے کہ میانمار کے بحران سے کس طرح نمٹا جائے۔ چین اور روس سخت کارروائی کے خلاف دلیل پیش کرتے رہے ہیں۔ بدھ کے روز بھارت کے ساتھ ساتھ چین اور روس نے بھی ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا جبکہ بقیہ 12 ممبر ملکوں نے قرارداد کے حق میں ووٹ دیا۔ ان ملکوں نے ہر طرح کا تشدد فوری طور پر ختم کیے جانے کا مطالبہ کیا اور سبھی فریقوں پر زور دیا کہ وہ انسانی حقوق، بنیادی آزادی اور قانون کی عملداری کا احترام کریں۔ یوکرین کے صدر ولودیمیر زیلنسکی نے کل امریکی کانگریس کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کیا اور اپنے ملک کے دفاع کے لیے حمایت جاری رکھنے پر زور دیا۔ یوکرین کے صدر نے امریکی کانگریس سے کہا کہ یوکرین کو دی جانے والی امداد کوئی خیرات نہیں بلکہ جمہوریت کے لیے سرمایہ کاری ہے۔ اس سے پہلے جناب زیلنسکی نے امریکی صدر جو بائیڈن سے ملاقات کی۔ جناب بائیڈن نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ روس کا جنگ ختم کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ امریکی صدر نے یہ عہد کیا کہ یوکرین کبھی بھی اکیلا نہیں رہے گا۔ ادھر امریکہ میں روس کے سفیر اناٹولی اینتونوف نے کہا ہے کہ یوکرین میں امریکہ کی اشتعال انگیز کارروائی سے ایسے حالات پیدا ہو رہے ہیں جن کے مضمرات کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ اس سے قبل امریکہ نے یوکرین کو اپنا اہم پیٹریوٹ میزائل دفاعی نظام فراہم کرنے کا اعلان کیا۔ اس نظام کو کم دوری کے بیلسٹک میزائلوں، کروز میزائلوں اور جیٹ ہوائی جہازوں کے خلاف ڈھال کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یوکرین کو پہلی مرتبہ اس طرح کا دفاعی نظام فراہم کیا جا رہا ہے اور اس سے یوکرین کی دفاعی قوت مستحکم ہو سکے گی۔ حکومت نے کہا ہے کہ انسان کو خلا میں بھیجنے کے ملک کے پہلے مشن گگن یان کو 2024 کی چوتھی سہ میں روانہ کرنے کا نشانہ رکھا گیا ہے۔ مرکزی وزیر ڈاکٹر جتیندر سنگھ نے لوک سبھا میں ایک تحریری جواب میں یہ اطلاع دی۔ انہوں نے کہا کہ عملہ کے تحفظ کو انتہائی اہمیت دیے جانے کے تناظر میں انسان کو خلا میں بھیجنے کی حتمی پرواز ہائی مشن سے پہلے بغیر عملے کی 2 پروازیں روانہ کرنے کا پروگرام ہے جس کا مقصد عملے کو محفوظ طریقے سے نکالنے کے نظام کی کارکردگی اور پرواز کی مختلف صورتحال کے لیے پیراشوٹ پر مبنی رفتار کو کم کرنے کے نظام کا مظاہرہ کرنا ہے۔ ڈھاکہ میں شیر بنگلہ نیشنل اسٹیڈیم میں بھارت کے ساتھ دوسرے اور آخری کرکٹ ٹیسٹ میچ میں بنگلہ دیش نے چائے کے وقفے تک 5 وکٹ پر 184 رن بنا لیے تھے۔ اس سے پہلے بنگلہ دیش نے ٹاس جیت کر بلے بازی کرنے کا فیصلہ کیا۔ کے ایل راہل کی زیر کمان بھارتی ٹیم کو 2 ٹیسٹ میچوں کی سیریز میں 1-0 کی سبقت حاصل ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج ملک میں کووڈ کی صورتحال اور متعلقہ پہلوؤں کا جائزہ لیں گے۔ عالمی صحت تنظیم WHO نے چین میں کورونا وائرس کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں بھارت چین معاملے پر شورغل ہوا۔ لوک سبھا کی کارروائی دن میں 2 بجے تک کے لیے ملتوی کی گئی ہے۔ اقوام متحدہ سلامتی کونسل نے میانمار کے بارے میں ایک قرارداد منظور کی ہے جس میں وہاں کی فوجی سرکار پر زور دیا گیا ہے کہ وہ آنگ سان سوچی سمیت تمام سیاسی قیدیوں کو رہا کرے۔ اور کرکٹ میں بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان دوسرا اور آخری ٹیسٹ میچ ڈھاکہ میں کھیلا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔